अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल अब्बास। नाजरीन, मुतनाज़ तरीन आइनी तरमीम पास होने के बाद तीन अहम तरीन डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं शहर इक़्तिदार के अंदर, वो आपके साथ रखेंगे। और आज अदलिया के स्याह तरीन दौर का आगाज़ हो चुका है और आज का दिन जो है वो एक टर्निंग पॉइंट है। और क्या शहर इक़्तिदार के अंदर जजेस के इस्तीफे जो हैं उनका बड़ा शोर है, किस हद तक ये इस खबर में सदाकत है कि अब आइनी तरमीम पास होने के बाद कुछ जजेस जो है वो इस्तीफा दे सकते हैं। उसके बाद नाजरीन, एक बड़ी तहरीक शुरू होने का आज इंडिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से दिया गया है और आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से खड़े होकर दो बड़ों ने जो है वो ये ऐलानात जारी कर दिए हैं। उसी के साथ ही अब जो वीडियो पैगामात हैं उनका सिलसिला शुरू हो चुका है और अब लोग अपने वीडियो पैगामात जारी कर रहे हैं ट्विटर के ऊपर और बता रहे हैं कि जी हमने इमरान खान के साथ गद्दारी नहीं की। और ये क्या तफसीलात हैं सारी जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। सबसे पहले आपको इस बात का इल्म हो चुका कि इस जाली और फार्म जो 47 हैं उनकी पैदावार इस पार्लियामेंट ने रात को एक स्याह तरीन और मुतनाज़ तरीन आइनी तरमीम जो है वो पास की हैं। और इन आइनी तरमीम का मकसद सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की अदलिया और उसके आज़ाद मंशा जज को जो है वो कंट्रोल करना था और उन जजेस पर अपने हाथ रखने थे। और अब वो पार्लियामेंट जो ये कहती है कि अब वो जजेस का एहतसाब करेगी, और वो लोग कह रहे हैं कि वो जजेस का एहतसाब करेंगे जिनके अपने केसेस नाजरीन इस वक्त जो है वो ट्रिब्यूनल के अंदर पेंडिंग में पड़े हैं और जिनके अपने धांधली के केसेस, रिकाउंटिंग के केसेस जो है वो उन जजेस के सामने हैं। अब वो लोग कहते हैं कि हम जो है वो जजेस का एहतसाब करेंगे, यानी कि 24 करोड़ अवाम के जो मुंतखब करदा नुमाइंदे हैं वो उस पार्लियामेंट के अंदर मौजूद ही नहीं है। धोखे से, फ्रॉड से ये लोग आए हैं और अब ये कहते हैं कि हम उन जजेस का एहतसाब करेंगे, वो जजेस जो जजेस वकला तहरीक का जो है वो सरबराह थे। अब दो अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, सबसे पहले उसकी बात कर लेते हैं। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दो जिसमें डॉक्टर ज़रका तैमूर और जो शाह महमूद कुरैशी के बेटे हैं उनकी इतला थी कि उन्होंने इमरान खान के साथ गद्दारी कर दी है। और गुज़िश्ता रात तकरीबन 2 बजे तक जो है वो बहुत सारे रिपोर्टर ये खबरें देते रहे कि पार्लियामेंट की जो लॉबी है उसके अंदर ज़ैन कुरैशी इस वक्त मौजूद हैं, लेकिन हम अपनी खबर पर डटे रहे कि ज़ैन कुरैशी पार्लियामेंट के अंदर मौजूद नहीं है और ज़ैन कुरैशी ने किसी किस्म की कोई गद्दारी नहीं की इमरान खान के साथ। बहुत सारे रिपोर्टर सीनियर हमारे दोस्त हैं जो ये खबरें ब्रेक करते रहे कि वो इस वक्त लॉबी के अंदर मौजूद हैं। अगर लॉबी के अंदर मौजूद थे तो उनको क्यों नहीं लाया गया फिर? अब ज़ैन कुरैशी के हवाले से जितनी भी खबरें थी पार्लियामेंट के अंदर वो मौजूद हैं, वो सारी खबरें जो है वो गलत खबरें थी, क्योंकि अब ज़ैन कुरैशी ने अपना एक वीडियो पैगाम भी जारी कर दिया है कि वो किसी सूरत जो है वो इमरान खान का साथ नहीं छोड़ेंगे। उसी के साथ ही अगर हाँ, एक शिकवा जरूर बनता है कि ज़ैन कुरैशी को ये वीडियो पैगाम जो है वो पहले जारी कर देना चाहिए था। इस आइनी तरमीम पास होने से 2 घंटे पहले कर देते, 4 घंटे पहले कर देते थे या 1 दिन पहले कर देते, तो वहां से चीज क्लियर हो जाती कि इदारों का कोई प्रेशर ज़ैन कुरैशी के ऊपर नहीं है और वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के साथ खड़े हैं। डॉक्टर ज़रका तैमूर का जहां तक ताल्लुक है तो उनसे भी यही गुजारिश है कि उन्होंने भी ये करना था कि पहले अपना वीडियो पैगाम जारी करना था। अगर तरमीम के बाद वीडियो पैगाम जारी करते हैं, वो तो वैसे उनके बंदे पूरे हो गए थे मौलाना फजलुर रहमान को मिलाकर, और ये आइनी तरमीम, मुतनाज़ तरीन आइनी तरमीम जो है वो पास कर ली गई। तो मेरे ख्याल में अब वीडियो पैगाम जारी करने का कोई तुक नहीं बनता था। वीडियो पैगाम पहले जारी करने थे और बताना था कि हम जो है वो इदारे की गिरफ्त में नहीं है, एस्टेब्लिशमेंट की गिरफ्त में नहीं है, बल्कि हम इस वक्त भी इमरान खान के साथ खड़े हैं। अब तफसीलात कुछ यूं हैं कि तहरीक इंसाफ ने जो है वो ये फैसला कर लिया है कि वो उन अरकान पार्लियामेंट के खिलाफ इंक्वायरी करेगी, वो अरकान पार्लियामेंट जिन्होंने इमरान खान के साथ गद्दारी की। अब जो एलामिया आया है वो मैं आपके सामने रख देता हूं। वो कहते हैं कि वो तमाम अरकान जिन्होंने हुकूमत को वोट भी नहीं दिया और गायब हुए, इंक्वायरी की जद में आएंगे, जिस तरह से डॉक्टर ज़रका तैमूर हैं या फिर ज़ैन कुरैशी हैं। उसके बाद वो कहते हैं कि इंक्वायरी सेनेटर सैफुल्लाह अब्दू, सेनेटर ज़रका तैमूर, सेनेटर फैसल सलीम के खिलाफ होगी। यहाँ पर जो है वो ज़ैन कुरैशी साहब का नाम नहीं है। खबर ये भी है कि तहरीक इंसाफ के अंदर एक ऐसा ग्रुप मौजूद है जो ग्रुप जो है वो ज़ैन कुरैशी को मुसलसल मुतनाज़ बनाने की सोशल मीडिया के ऊपर कोशिश करता रहा और ज़ैन कुरैशी के हवाले से गलत खबरें फीड करता रहा। ज़ैन कुरैशी की साख को जो है वो उस पर एक ज़र्ब लगाने के लिए बार बार खबरें फीड करता रहा कि ज़ैन कुरैशी जो है वो इमरान खान के साथ गद्दारी कर सकते हैं। ये खबर बड़ी सदाकत के साथ मैं कह रहा हूँ कि एक ग्रुप ऐसा है तहरीक इंसाफ के अंदर जो
زین قریشی کے حوالے سے غلط خبریں میڈیا کو فیڈ کر کے زین قریشی کی ساکھ کو برباد کرنا چاہتا ہے، اور یہ بڑا سٹرونگ گروپ ہے تحریک انصاف کے اندر۔ اس کے بعد تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ اس میں زین قریشی، ریاض فتیانہ، اسلم گھمن، شفقت عباس، مقداد علی اس میں شامل ہیں، اور پارٹی نے ابتدائی طور پر زین قریشی کے بیان کو مسترد کر دیا ہے جو زین قریشی نے اپنا ویڈیو پیغام دیا ہے۔ آج انکوائری کمیٹی کا اعلان ہونے کے بعد باقاعدہ انکوائری شروع ہوگی، یعنی کہ اب وہ زین قریشی، وہ شاہ محمود قریشی جو 5 اگست سے لے کر آج تک جیل کے اندر ہیں اور انہوں نے عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑا، زین قریشی کی اب یہاں پر جو ہے وہ اگر وہ ادارے کی گرفت میں تھے، اگر انہوں نے کوئی غلط بیانی کی تو پھر میرے خیال میں یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اب بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب، انہوں نے بڑی زبردست آج پریس کانفرنس کی ہے اس کے بعد، اور ان کی میں چاند ایک پوائنٹس آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اس کے بعد ایک بڑی تحریک جو ہے وہ اس کا بھی اعلان آج ہو چکا ہے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب کہتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کے خط کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا کہ عدلیہ میں آزاد ججز کو نہیں رہنے دینا، کسی ایسے جج کو نہیں رہنے دینا جو ہماری خواہش سے برعکس کوئی فیصلہ کرے۔ لوگوں کے بیڈ رومز میں کیمرے لگائے گئے، یہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی بات ہو رہی ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اب اٹھو، بہت ہو گیا، عدالتوں سے توقع نہیں رکھو، اب آپ کو معاملات کو اپنے ہاتھ میں لینا ہوگا۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ عوام سے احتجاج کا دائرہ کار وسیع کرنے اور اس مزاحمتی عمل کا حصہ بننے کی میں اپیل کرتا ہوں۔ دوسری جانب جو حامد خان صاحب ہیں اور عابد زبیری صاحب، انہوں نے آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر کھڑے ہو کر اس متنازع ترین آئینی ترمیم کو مسترد کر دیا ہے اور ایک بڑی وکلاء تحریک شروع کرنے کا جو ہے وہ اندیا دے دیا ہے کہ اب وکلاء جو ہے وہ سڑکوں پر ہوں گے۔ اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے جو صدر ہیں ریاست علی آزاد، انہوں نے بھی یہ فیصلہ کیا ہے، اور ابھی خبر ہمارے سامنے آئی ہے کہ ریاست علی آزاد کا کہنا تھا کہ ہم کسی صورت میں چپ کر کے نہیں بیٹھیں گے، ہم اپنی جانوں کی قربانی دیں گے اور ہم سڑکوں پر ہوں گے آزاد عدلیہ کو بچانے کے لیے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے خواجہ آصف جو کہ براہ راست طور پر جسٹس منصور علی شاہ کے اوپر جو ہے وہ الزامات رات کو پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر کھڑے ہو کر لگاتے رہے، اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی بار بار وہ تعریف کرتے رہے۔ وہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جس نے اپنے تمام اس کیریئر کے اندر جب وہ چیف جسٹس بنے، اس نے عدلیہ کی ساکھ کو جو ہے وہ جتنا گرایا ہے اس کی ہمیں کہیں پر مثال نہیں ملتی۔ 63A کا فیصلہ ہو، پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان لینا ہو، اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی ہیومن رائٹس پروٹیکشن کی درخواست کو نہ لگانا ہو، عمران خان سے متعلق جتنے بھی کیسز ہیں ان تمام کیسز کے اندر خود بیٹھنا ہو، بہت ساری ایسی ایک مثال ملتی ہے جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں ان کے ایسے متنازع ترین فیصلوں کی، اس کے بعد انہی کی پارلیمنٹ کے اندر جو ہے وہ تعریف ہو رہی ہے۔ لیکن دوسری جانب جو خواجہ آصف صاحب ہیں، ان کے اپنے حلقے سے جو تحریک انصاف کی رہنما ہیں، وہ ان کا دعویٰ ہے کہ وہ جیتی ہیں، لیکن خواجہ آصف صاحب جو ہے وہ آج وزیر دفاع ہو کر اپنی ہی عدلیہ کے اوپر جو ہے وہ اتنے بڑے الزامات لگا رہے ہیں کہ ججز ہمیں دھمکیاں لگاتے تھے کہ اگر ہم اقتدار میں مطلب چیف جسٹس پر آ گئے تو پھر اس کے بعد یہ انتخابات کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہے، یہ تو متنازع ترین انتخابات ہیں اور ان کو اڑایا جا سکتا ہے۔ اور اس میں حقیقت بھی ہے کہ متنازع ترین 8 فروری کے انتخابات ہوئے، 8 فروری کے انتخابات کے بعد متنازع ترین اور دھوکے کی بنیاد پر یہ پارلیمنٹ بنی، وہ پارلیمنٹ بنی جس کے اپنے کیسز ٹریبونل کے اندر پینڈنگ ہیں، ری کاؤنٹنگ کے کیسز ہیں، غداری کے اور عذرداریوں کے ان کے اوپر جو ہے وہ الزامات ہیں۔ اب وہی پارلیمنٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اوپر حملہ آور ہوئی ہے، اور آج سپریم کورٹ اور عدلیہ یقیناً ہار چکی ہے اور پارلیمنٹ جیت چکی ہے، کیونکہ اب آج کے روز جو جسٹس منصور علی شاہ ہوں، جسٹس عائشہ ملک ہوں، انہوں نے جو ایک کیس کے اندر ریمارکس بھی دیے، وہ بھی آپ نے دیکھے ہوں گے، ہمارے بہت سارے دوستوں نے اس کو رپورٹ کیا ہے۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ شہر اقتدار کے اندر یہ خبر بڑی گردش کر رہی ہے کہ اب ججز کے استعفے آ سکتے ہیں۔ دیکھیں، اگر اب کمیٹی جو بننی ہے، کمیٹی کے تحت ایک چیف جسٹس ہوگا، ایک جو ہے وہ پریزائڈنگ جج ہوگا۔ اب وہ دو لوگ کون ہوں گے؟ اگر تو وہ جسٹس یحییٰ افریدی اور جسٹس امین الدین خان ہونے ہیں تو پھر میرے خیال میں ایک لمبی لائن جو ہے وہ استعفوں کی ہوں گی، جس میں جسٹس بہت سارے ججز ہیں، اب میں نام نہیں لے سکتا۔ اس کے بعد ہائی کورٹ سے بھی بہت سارے جج ہوں گے، ہائی کورٹ کے جج پہلے بھی جو ہے وہ یہ سائرن بجا چکے ہیں۔ اس کے بعد سیشن ججز بھی ہوں گے اور ایک لمبی تحریک کا جو ہے وہ آغاز ہوگا۔ بہرحال اس سے جڑی جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔